इसी इवन के मेडिकल फ्रेटर्निटी भी इस फर्क को नहीं समझ पा रही होती है। सबसे पहले वो मरीजों को इमोबिलाइज करते हैं, क्योंकि चीज़ें एक्सपेंसिव होने के बावजूद गवर्नमेंट्स के फंड्स जो है ना कम होने लगी। अब इसको एक पाकिस्तानी इदारे के हवाले किया गया। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, इट्स मी अकबर एंड वेलकम टू द माय पॉडकास्ट। आज हमारे साथ हमारे गेस्ट मौजूद है डॉक्टर इलियास, जो कि पैराप्लेजिक सेंटर पेशावर में अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। आज इनसे गुफ्तगू करेंगे और इनसे पूछेंगे पैराप्लेजिक सेंटर पेशावर के बारे में। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। कैसे हैं सर, आप ठीक हैं? बिल्कुल ठीक। सर थोड़ा इंट्रोडक्शन कराएं, थोड़ा पैराप्लेजिक सेंटर के बैकग्राउंड के बारे में थोड़ा बताएं कि ये जी कैसे स्टार्ट हुआ, इसकी सर्विसेज कब से स्टार्ट है। जी। फर्स्ट ऑफ ऑल जस्ट लाइक टू थैंक यू, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आप इतने दूर से आए हैं और इस नीयत और ख्याल के साथ कि आप इस इदारे की कवरेज करेंगे तो शायद किसी गरीब को फ़ायदा हो जाए, तो ये एक बहुत बड़ा अच्छा इक़दाम है आपका और आई डू अप्रिशिएट इट। जहाँ तक इस इदारे का ताल्लुक है तो ये बुनियादी तौर पर तो अफ़गान रशिया वार के दौरान इंटरनेशनल कमेटी ऑफ द रेड क्रॉस ने बनाया था उन लोगों की रिहेबिलिटेशन के लिए जो कि अफ़गान वॉर से रिलेटेड होते थे और वहाँ पे बॉम्ब ब्लास्ट या फायर इंजरी की वजह से उनकी कमर टूटती थी, और बाद में पाकिस्तान को भी इसमें शामिल किया गया और ये इदारा 1984 से 100 बेड्स के ऊपर काम कर रहा था। तकरीबन 10 साल तक इंटरनेशनल रेड क्रॉस इसको खुद चलाती रही और ये उस ज़माने में इस पूरे खित्ते में साउथ ईस्ट एशिया में दिस वाज द ओनली ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इट्स काइंड, और इसको इंडिया, जॉर्जिया, फिलीपीन और सीरिया ने कापी भी किया उस ज़माने में 80s में, अर्ली एंड मिड 80s। लेकिन अर्ली 90s में इंटरनेशनल रेड क्रॉस की पाकिस्तान छोड़ने के बाद इसको एक पाकिस्तानी इदारे के हवाले किया गया जो शायद were not very well equipped and neither they probably had no intentions, और उसकी वजह से नतीजे में इदारा ख़राबी की तरफ चला गया और ये एक इंतहाई ख़राब और मखदूश हालत में अगले 10 साल तक चलता रहा, यहाँ तक कि ये इन्होंने उन मरीज़ों से जिनकी कमर की हड्डी टूटती है कोयले के कानों में या दरख्तों से गिरते हैं या बिजली के पोलों से गिरने वाले या रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट्स के शिकार, और ज़्यादातर गरीब लोग होते हैं। 90% हमारे जो मरीज़ होते हैं स्पाइनल कॉर्ड इंजरी से मुतासिर वो इंतहाई गरीब लोग होते हैं, बल्कि उनमें से 80% चूँकि नौजवानों की इंजरी है, स्पाइनल कॉर्ड इंजरी डायनेमिक और हार्ड वर्किंग नौजवानों की इंजरी है, तो इसलिए 80% जो हमारे क्लाइंट्स होते हैं, जो 80% हमारे मरीज़ होते हैं, वो अपने ख़ानदान के वाहिद ब्रेड विनर होते हैं, यानी कि ख़ानदान के रोज़ी कमाने का ज़रिया होते हैं। तो इस तरह के लोगों से उस ज़माने में उन्होंने 15,000 रुपये जिसमें 5 तोले सोना आता था, फ़ीस लेना पर मंथ उनसे फ़ीस लेना शुरू किया था, और नतीजा ये था कि इदारा ऑलमोस्ट ख़त्म होने के करीब आ गया था। I happen to be working here about from 1989 to 1991 में 1.5 साल तक यहाँ पे मैंने काम किया था, 89 के एंड से 91 के दरमियान तक। फिर मैं बाहर चला गया और जब वापस आया तो ये बहुत ख़राब हालत में था, और दोस्तों ने जो यहाँ लोग काम कर रहे थे उन्होंने मुझे मजबूर किया यहाँ पे आने के लिए और इसको रिवाइव करने के लिए। तो रिवाइव करने की एक जदोजहद हमने फिर शुरू की, तकरीबन जो 4-5 साल पे मुहित एक लंबी चौड़ी अपहिल स्ट्रगल थी, जिसके नतीजे में हम एक ऑर्डिनेंस पास करने में कामयाब हो गए, और उस ऑर्डिनेंस को फिर अगली हुकूमत ने 2007 में ऑर्डिनेंस पास हुआ, 2009 में फिर वो ऑर्डिनेंस एक्ट ऑफ पार्लियामेंट में बदला, और उसके नतीजे में एक गवर्नमेंट ने एक जिम्मेदारी ले ली और वो हमें किसी न किसी सूरत में मदद करते रहे गवर्नमेंट्स, और अगरचे वो मदद और वो ताउन जो कि हमें एक इंतहाई इम्पोर्टेंट इदारे के हैसियत से मिलनी चाहिए थी वो तो कभी नहीं मिली। आपको ये सुन के हैरानगी होगी कि ये इदारा सिर्फ अर्ली 80s में साउथ एशिया में ओनली इदारा नहीं था, बल्कि ये आज भी पाकिस्तान भर में काबुल से लेकर कराची तक इस तरह का कोई और इदारा मौजूद नहीं है,
اور بدقسمتی سے آج بھی لاہور اور کراچی اور کوئٹہ اور کشمیر اور گلگت بلتستان کے مریضوں کو یہیں آنا پڑتا ہے ریہیبلیٹیٹ ہونے کے لیے، اور کوئی اس طرح کا کمپریہنسو ادارہ جس میں ایک چھت کے نیچے ان کو تمام تر فیسلٹیز، تمام تر سروسز اور تمام تر اکوپمنٹ جو ان کے لیے ضروری ہوتا ہے ایک نیئر نارمل زندگی گزارنے کے لیے، وہ اس طرح کی فیسلٹیز آج تک کہیں اور اویلیبل نہیں ہے۔ تو اس لحاظ سے اس انداز سے ہمیں تعاون نہیں ملا، اسپیشلی جو ادر دین نان پختونخوا گورنمنٹس ہے پنجاب اور سندھ اور بلوچستان وغیرہ اور کشمیر وغیرہ، کہ کم سے کم ایک تو اس طرح کا ادارہ ان ساری ریجنز میں، بڑے بڑے ریجنز میں ہونا چاہیے تھا، جبکہ ہمارا یہ خیال ہے کہ ایک نہیں، ایکچولی پنجاب جیسے بڑے اس میں صوبے میں کم سے کم 5 اس طرح کے ادارے ہونے چاہیے، لیکن وہ بالکل اسی طرح کے ادارے ہونے چاہیے، اس طرح نہیں جو کہ پہلے سے آلریڈی چھوٹے چھوٹے ادارے پورے ملک میں ہیں، لیکن انفارچونیٹلی جو سروسز جس انداز سے ایک چھت کے نیچے انٹر ڈسپلنری سروسز ہم اپنے مریضوں کو دے رہے ہیں، اور جس کے نتیجے میں الحمدللہ ہمارے 90% سے زیادہ پیپل وتھ اسپائنل کارڈ انجریز، جو کہ ایک ڈیبلیٹیٹنگ کنڈیشن ہے، جو کہ ایک انتہائی مشکل کنڈیشن ہے، مغربی ملکوں کے سٹینڈرڈ پر یہ بہت مشکل کنڈیشن ہے، اور پاکستان جیسے غریب ملک کے اگر ہم جو ریہیبلیٹیٹ کرتے ہیں، جو ہمارے گریجویٹس ہیں، وہ لوگ جو یہاں سے ریہیبلیٹیٹ ہو کے جاتے ہیں ان کو ہم اپنا گریجویٹس کہتے ہیں، تو الحمدللہ ہمارے 90% گریجویٹس اپنے کام کر رہے ہیں، اپنے بزنسز کر رہے ہیں، اپنے تعلیم جاری رکھے ہوئے ہیں، جابس پہ ہیں بہت سارے لوگ، اور بہت سارے لوگ ماڈل بنے ہوئے ہیں، وہ خدمت میں لگے ہوئے ہیں بہت سارے ہمارے گریجویٹس یہاں کے۔ تو اگر اس طرح کے بہت سارے ادارے ہوتے پاکستان میں تو اسپائنل کارڈ انجری کے علاوہ بھی کنڈیشنز ہیں، جیسے ہیڈ انجریز ہے، جیسے پیدائشی معذور بچے ہیں، سی پی کے بچے، جیسے پولیو سے متاثرہ لوگ ہیں، جیسے اسٹروک سے متاثرہ لوگ ہیں، ایمپوٹیز ہیں، بہت ساری مختلف قسم کی ڈسیبلٹیز ہیں جن کے لوگوں کو اگر پراپرلی ریہیبلیٹیٹ کیا جائے تو وہ ایک فعال، خوشحال اور باعزت زندگی گزار سکتے ہیں۔ اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ اس ملک کے اندر ہر ڈویژنل لیول پہ اس طرح کا ایک ادارہ ہونا چاہیے، اور اس کی بڑی شدید ضرورت ہے۔ سر یہاں پہ جو کہ فری سہولت دی جاتی ہے، فری علاج کی، فری ریہیبلیٹیشن اگر ہم کہتے ہیں اس کو، تو دی جاتی ہے لوگوں کو، تو آپ کیا کہتے ہیں اس پہ تو بہت خرچہ بھی آتا ہے ان کے علاج پہ، ان کے اکوپمنٹس پہ، تو کیا کہتے ہیں آپ کو فائنینشلی کون سپورٹ کر رہا ہے، کہاں سے آپ کی فائنینشلی سپورٹ ہوتی ہے، تو یہ سارا کام چل رہا ہے یہاں پہ؟ جی بہت زبردست سوال ہے، اور بہت امپورٹنٹ بھی ہے۔ وہ جو کہتے ہیں نا کہ دا منی میکس دا میئر گو، پیسے نہ ہو تو کوئی کام بھی نہیں ہوتا۔ تو سب سے پہلے تو بات یہ کہ جب ہم اس کو ریوائیو کر رہے تھے، پہلے تو انٹرنیشنل ریڈ کراس نے بنایا تو ان کے پاس تو پیسوں کی کوئی کمی تھی ہی نہیں، لیکن ان کے جانے کے بعد بدقسمتی سے کوئی پراپر اس کی سرپرستی نہ ہو سکی۔ لیکن جب میں نے اس کو ریوائیو کرنے کی کوشش کی تو ابتدائی 2-3 سال تو ہمارے پاس کوئی کسی قسم کے فنڈز نہیں تھے، بس میں اپنے ہی اخراجات سے اور جو چندے اور دوستوں کے ساتھ جو بھی ہو سکتا تھا، ہم 2-2.5-3 سال تک تو اس طرح گرتے پڑتے چلاتے رہے۔ پھر اس وقت کی گورنمنٹ نے ارلی 20s کی بات، 2000s کی بات کر رہا ہوں میں، تو اس کے وقت کی گورنمنٹ نے ہمیں پھر مدد کرنا شروع کیا، لیکن اٹ واز ریئلی ناٹ انف۔ لیکن آہستہ آہستہ پھر ہمارا بجٹ گورنمنٹ اب خیبر پختونخوا بڑھاتی رہی، اور یہاں تک کہ ایک سائزبل اماؤنٹ ہمیں گورنمنٹ سے ملنے لگا، لیکن ہم نے کبھی بھی یہ نہیں سوچا تھا کہ اس کو ہم مکمل طور پر گورنمنٹ کے اوپر ڈپینڈ کروائیں گے۔ ہم یہ سمجھتے تھے کہ ویسی بھی دنیا بھر میں ترقی اس طرح کی ہے کہ ادارے بنتے ہیں، ادارے کچھ اپنے آپ کو بھی سپورٹ کرتے ہیں، تو اس خیال سے چونکہ یہ ایک اٹانومس باڈی تھی، ہمارے پاس یہ ایک گنجائش تھی کہ ہم اپنے سورسز بھی ڈھونڈیں۔ اس میں مخیر خواتین و حضرات اور این جی اوز سے لے کر اپنا اکیڈمک پروگرام ہم نے شروع کیا۔ پچھلے 3-4 سال سے ہم اپنا اکیڈمک ڈاکٹر آف فزیوتھراپی کے کورسز کروا رہے ہیں، ہم ڈگری کورس، اور آکیوپیشنل تھراپی میں ہم کروا رہے ہیں۔ اگلے سال انشاءاللہ ہم اسپیچ لینگویج پیتھولوجی کے ڈگری کورس بھی کروانا شروع کر دیں گے، تو کچھ ہمیں وہاں سے آہستہ آہستہ انکم آنے لگی۔
फिर उसके बाद हमने कुछ प्राइवेट रूम्स इंट्रोड्यूस किए, कुछ बड़े अमीर कबीर लोग यहाँ से बाहर जाके लंदन और अमेरिका में जाके इलाज करवाते रहते हैं, तो हम चाहते हैं कि वो लोग कुछ थोड़ा बहुत पैसा यहाँ बेशक खर्च करें। तो एक वो प्राइवेट रूम्स हमने इंट्रोड्यूस किए, उससे कुछ थोड़े बहुत पैसे हमें पास आने लगे। और एक जो बहुत बड़ी अचीवमेंट हमारी यहाँ पे हुई वो ये है कि हमने अपने टेक्निकल वर्कशॉप, जिसमें हम अपने व्हील चेयर्स और असिस्टिव डिवाइसेस जैसे वॉकर्स, क्रचेस, केन्स, ये सारी चीज़ें हम यहाँ पे खुद अपने स्क्रैच से बनाते हैं लोकली, कस्टम मेड व्हील चेयर्स बनाते हैं। तो वो वर्कशॉप हमने आहिस्ता आहिस्ता एक्सटेंड करके उसको एक फैक्ट्री में बदल दिया, और इस वक्त एक इंडस्ट्रियल स्टेट में हमारी बाकायदा फैक्ट्री बनी हुई है, जहाँ पे हम ये सारा इक्विपमेंट स्पेशली कस्टम मेड व्हील चेयर्स बनाते हैं और अपने मरीजों को बिल्कुल फ्री देते हैं। अगर हम ना बनाते तो हमें ख़रीदना पड़ता, जिसके ऊपर बहुत सारे पैसे खर्च करने होते। तो एक तो हम खुद बनाते हैं, अपने मरीजों को फ्री देते हैं, प्लस जो सरप्लस होता है वो हम इंटरनेशनल रेड क्रॉस को या RI रिहैब इनिशिएटिव के नाम से एक इदारा है, उनको या किसी और को, जो भी इंडिविजुअल भी आके हमसे यहाँ ख़रीद लेते हैं, तो उससे भी कुछ हमें मदद मिल जाती है। इसके अलावा वो इंटरनेशनल रेड क्रॉस जिसने इस इदारे को बनाया हुआ था और जो यहाँ से फिर छोड़ के चला गया था, और जो बाद में इनकी काफ़ी आपस में नाराज़गी भी हुई थी इदारे के साथ, उनको हमने दोबारा कन्विंस करके यहाँ पे लेकर आए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह वो हमारे साथ इस वक्त ताउन कर रहे हैं। जो हमारे ऑर्थोटिक डिवाइसेस हैं, जो कि बड़े एक्सपेंसिव डिवाइसेस हैं, जो मसनूई सहारे आप उनको कहें, अपने हर मरीज़ को देने पड़ते हैं, तो वो अब हम उनके ताउन से बना के दे रहे हैं अपने मरीज़ों को, तो एक बहुत बड़ी सपोर्ट वहाँ से मिल जाती है। इस तरह जो हमारे क्लब फुट का प्रोग्राम है, तो क्लब फुट का प्रोग्राम हमारा पूरा होली सोली सपोर्टेड बाय मेरिकल फीट USA की एक बड़ी ज़बरदस्त किस्म की ऑर्गेनाइजेशन है, जो हमें पूरी तरह सपोर्ट कर रही है, और वो हमें एक अच्छी खासी बचत हो जाती है। इसके अलावा भी अच्छा हुआ मुझे याद आया, बल्कि पिछले चूँकि 2-3 सालों में हमारी फाइनेंशियल ट्रबल्स की वजह से बहुत ज़्यादा गवर्नमेंट के फंड्स जो है वो एक्सपेंसिव होने के बावजूद गवर्नमेंट्स के फंड्स जो है ना कम होने लगी। तो हमारे लिए अपने वर्कशॉप को, अपने फैक्ट्री को मेंटेन रखना मुश्किल हो रहा था। तो इस असना में हमारे एक दोस्त जो कि इक्विलेबल के नाम से अमेरिका में एक NGO चला रहे हैं, उन्होंने हमारे साथ पिछले साल भी माशाल्लाह अच्छी खासी मदद की, और इस साल भी वो बहुत जेनरसली वो ताउन कर रहे हैं हमारे साथ, और जिसकी वजह से हम इस काबिल हैं कि तमाम तर माली मुश्किलात के बावजूद हम अपने 100 एडमिटेड मरीज़ों को और OPD में आने वाले तमाम तर मरीज़ों को और क्लब फुट के 100% मरीज़ों को, तो मैं ये कह रहा था कि हमने ऑटिज़म का भी एक ऑटिज़म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर और लैंग्वेज डिसऑर्डर्स की भी, कि बच्चों, इससे मुतासरा बच्चों के लिए भी एक प्रोग्राम हमने शुरू किया हुआ है। इस ख्याल से शुरू किया हुआ उस प्रोग्राम को, वो हमारा ओरिजिनल मैंडेट तो नहीं है, लेकिन हमने इसलिए शुरू किया कि हम वहाँ से, चूँकि वो ज़्यादातर अमीर और तालीम याफ्ता और वर्किंग पेरेंट्स के बच्चे जो है ना ऑटिज़म का शिकार हो रहे हैं पाकिस्तान में, और ये एक बहुत बड़ी, वैसे ये एक मुसीबत आई हुई है इस वक्त। ये स्क्रीन टाइम, लोगों के बच्चों की बहुत ज़्यादा हो गया स्क्रीन टाइम, और उसकी वजह से बच्चे जो है ना वो अपनी तालीम पे नहीं कंसंट्रेट कर पा रहे, और वो एक ख़ास किस्म की एक्टिविटी में इन्वॉल्व हो जाते हैं, और फिर वो किसी काम के नहीं रहते, उनके ब्रेन डेवलपमेंट ही प्रॉपर नहीं होती है। ये दरमियान में एक जुमला मोतरज़ा आ गया, लेकिन बहरहाल मैंने कहा चूँकि इससे आपके सामीन को फ़ायदा होगा, तो इसलिए मैंने ये बात भी बताई है कि इस ऑटिज़म है क्या। लेकिन मज़ीद डिटेल में फिर किसी दिन इंशाल्लाह ऑटिज़म पे अलग करके एक प्रोग्राम करेंगे। इन द मीनवाइल मैं ये बताना चाह रहा था कि ऑटिज़म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर और लैंग्वेज डिसऑर्डर्स के बच्चों को के इलाज मुआलजे के लिए भी, उनकी रिहेबिलिटेशन के लिए भी हमने, मैनेजमेंट के लिए आप कह दें, हमने एक प्रोग्राम शुरू किया हुआ है, और वो प्रोग्राम भी हमने इसलिए शुरू किया हुआ है कि उससे हमें कोई माली ताउन मिले इस इदारे को। लेकिन बहरहाल वहाँ पर भी हमारे पास गरीब बच्चे भी आ जाते हैं, जिनको हम बिल्कुल फ्री ऑफ कास्ट करते हैं। तो ये एक और प्रोग्राम है जो कि हमने अभी शुरू किया हुआ है, और मुस्तकबिल में हमारा ख्याल ये है कि हम सिर्फ यहाँ तक महदूद नहीं रहेंगे। अब चूँकि हमने ऑलरेडी गवर्नमेंट को कन्विंस किया हुआ है। खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नमेंट वाहिद गवर्नमेंट है इस वक्त पूरे पाकिस्तान में जो इस बात पे कन्विंस हो चुकी है कि कॉम्प्रिहेंसिव फिजिकल रिहेबिलिटेशन इज पार्ट एंड पार्सल ऑफ मॉडर्न मेडिसिन, और इसको इंटीग्रेट होना चाहिए। और ये जो मॉडर्न मेडिसिन का जो हमारा क्यूरेटिव ब्रांच है, जो कि हमारे अस्पताल और हमारा जितना भी
میڈیسن اور سرجری کا جو سسٹم اس وقت ہیلتھ کیئر سسٹم ہے، اس پوری سسٹم کا یہ پارٹ اینڈ پارسل ہے، یہ حصہ ہے، یہ لازمی حصہ ہے اس کا۔ اس بات پہ ہم الحمدللہ پچھلے 20 سال کی محنت کے بعد پختونخوا کی گورنمنٹ کو اس بات پہ کنونس کر چکے ہیں، اور نتیجتاً گورنمنٹ ہمیں اب تعاون کر رہی ہے۔ اسی کے نتیجے میں اب ہم الحمدللہ بنو میں ہمارا ایک بہت بڑا ادارہ بن رہا ہے جو کہ کمپلیشن کے قریب ہے۔ وہاں پر انشاءاللہ پورے ساؤتھ پنجاب اور ساؤتھ پختونخوا اور ایسٹرن افغانستان کے ریجن کو ہم وہاں سے کور کر سکتے ہیں۔ ایک سوات میں انشاءاللہ اسی طرح کا ایک ادارہ بننے جا رہا ہے، اور اس کے علاوہ جو اسی ادارے کو پیراپلیجک سینٹر کو فردر ایکسپینڈ کرنے کے لیے اب گورنمنٹ نے ہمیں ریگی للما جو ٹاؤن شپ ہے، ریگی ٹاؤن شپ، وہاں پہ انہوں نے ہمیں 26-27 کنال کی زمین ابھی پچھلے دنوں ہی الاٹ کر دی ہے۔ تو انشاءاللہ ہمارا خیال یہ ہے کہ ہم یہاں کی سروسز کو اور یہاں کے جو بھی ہمارے خدمات ہیں جو کہ بڑی یونیک ہے، جو کہ پورے ملک میں کہیں اور اس طرح کے اس انداز میں اویلیبل نہیں ہے، تو انشاءاللہ ہم ان خدمات کو اسپائنل کارڈ انجری سے آگے بڑھ کر ہیڈ انجریز آج کل یہ بھی میرے خیال میں ایک توجہ طلب بات ہے کہ اس کے اوپر تھوڑی سی بات ہو جائے کہ ہیڈ انجریز کی وجہ سے آج کل ہمارے ہزاروں نوجوان لڑکے موٹر سائیکل ایکسیڈنٹس اتنے زیادہ ہو رہے ہیں، اور اس کے نتیجے میں بہت سارے بچوں کی تو ڈیتھ ہو جاتی ہے، لیکن جن کی ڈیتھ نہیں ہوتی ہے وہ اور ان کے ماں باپ روز مرتے اور روز جیتے ہیں۔ وہ نیم بے ہوش بچے اور وہ بچے جو کہ پھر ان کے مومنٹس وہ اپنے کوآرڈینیٹ نہیں کر پاتے ہیں، جو چل نہیں پاتے ہیں، جو بیڈ باؤنڈ ہو جاتے ہیں، مختلف ان کی معذوری کی مختلف مینیفیسٹیشنز ہوتی ہیں، وہ پھر بچے ان کے اوپر بوجھ بنے ہوتے ہیں، وہ گھروں پہ پڑے رہتے ہیں، اسپتالوں کے اوپر ایک مستقل بوجھ بن جاتے ہیں۔ تو ان کی ریہیبلیٹیشن کے لیے پورے ملک میں آج تک کوئی اور ادارہ نہیں ہے۔ تو ہم چاہتے ہیں کہ ہیڈ انجری سے متاثر جو ہمارے نوجوان ہیں یا بوڑھے ہیں، جو بھی ہیں، ان کے لیے بھی ہم چاہتے ہیں کہ یہ سروسز کو ایکسپینڈ کر دیں، اور جو سٹروک سے متعلق فالج جو کہ ایڈلٹ لوگوں کو میں زیادہ ہوتی ہے لیکن یہ جوانوں کو بھی ہو سکتی ہے، تو سٹروک سے متاثرہ افراد کے لیے بھی ہم چاہتے ہیں یہ سروسز بھی، اور جو پیدائشی معذور بچے ہیں CP سیریبرل پالسی، جن بچوں کا برین پیدائش سے پہلے یا پیدائش کے دوران یا پیدائش سے 1-2 سال 3 سال تک بعد ڈیمیج جو برین ہو جاتی ہے بچوں کی، وہ CP بچے کہلاتے ہیں، اور یہ لاکھوں کی تعداد میں، ملینز میں ایسے بچے پاکستان میں موجود ہیں، اور ایسے بھی گھر ہیں، ایسے بھی خاندان ہیں جہاں پہ 4-5 ایسے بچے موجود ہیں، ایسے بھی لوگ ہیں جہاں پہ یہ بچے 20-30 اور 50 سال کی عمر تک پہنچ چکے ہیں، اور وہ ابھی تک ماں باپ کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہے۔ اس طرح کے بچوں کے لیے پاکستان میں کوئی ادارہ نہیں ہے۔ بدقسمتی سے زیادہ تر یہ غریبوں کے گھروں میں اس طرح کے ہوتے ہیں بچے زیادہ، اور اسی لیے انفارچونیٹلی بہت کچھ نہیں کیا گیا ہے اس سلسلے میں۔ تو ہماری یہ خواہش ہے کہ ہم یہ سسٹم جو اتنی کامیابی کے ساتھ الحمدللہ چل رہا ہے، اور جس طرح ہمیں لوگ دعائیں دے رہے ہیں، اتنی بڑی تعداد میں لوگ اس کو اپریشیٹ کر رہے ہیں، تو اگر ہم اس کو ایکسپینڈ کر دیں، باقی بھی جو ڈسیبلٹیز ہیں، مسکولوسکیلیٹل اور نیورو مسکولر کنڈیشنز ہیں بہت ساری، وہ لوگ ابھی تک گھروں میں ایسے بے یار و مددگار پڑے ہوئے ہیں، تو ان کے لیے بھی یہ سروسز ایکسٹینڈ ہو سکتی ہے فیوچر میں۔ سر یہ پیراپلیجک سینٹر جو ہے یہ ایک ریہیبلیٹیشن سینٹر ہے، تو آپ یہ بتائیں ریہیبلیٹیشن اور علاج میں فرق کیا ہے؟ واٹ اے بیوٹیفل کوسچن۔ یہ میں چاہ رہا ہوں کہ لوگوں کو یہ ہمارے ہاں بدقسمتی سے ایون کہ میڈیکل فریٹرنیٹی بھی اس فرق کو نہیں سمجھ پا رہی ہوتی ہے، اس لیے لوگ پھر مستقل علاج کے چکر میں ہوتے ہیں، اور ان کو چونکہ ریہیبلیٹیشن کا فرق سمجھ نہیں آ رہا ہوتا ہے۔ علاج سے مراد یہ ہے کہ آپ کوئی بیمار ہو گیا، کسی کو بخار ہے تو آپ نے اس کو بخار کی دوا دی اور وہ ٹھیک ہو گیا، یہ علاج ہے۔ لیکن اگر کسی کو کوئی ایسا کنڈیشن ہے، کوئی ایسی بیماری ہے، یا جسم کا کوئی ایسا حصہ ان کا ساتھ نہیں دے رہا ہے، یا ہیڈ انجری ہوئی ہے یا اسپائنل کارڈ انجری ہوئی ہے، تو اس کا علاج دنیا بھر میں کہیں بھی ماڈرن میڈیکل سائنس میں ابھی تک اس کا کوئی علاج موجود نہیں ہے۔ میں عام طور سے لوگوں کو یہی کہتا ہوں کہ جیسے اسپائنل کارڈ انجری کا آپ ایگزامپل لے لیں، مکہ سے لے کر امریکہ تک آج تک کوئی اس کا اسپائنل کارڈ انجری کی ریجنریشن کا کوئی طریقہ ایجاد نہیں ہوا۔ اس کے اوپر کام ہو رہے، بلینز آف ڈالرز لوگ خرچ کر رہے ہیں، لیکن بدقسمتی سے
ابھی تک اس کا کوئی علاج دریافت نہیں ہوا ہے. تو جس کو اسپائنل کارڈ انجری ہو جاتی ہے، اتنے سارے 8-10 ہزار نوجوانوں کو ہر سال اسپائنل کارڈ انجری ہوتی ہے، تو وہ پھر کیا کریں گے؟ وہ گھروں میں ان کی ڈیتھ بھی نہیں ہوتی اسپائنل کارڈ انجری سے، وہ کھانا بھی کھاتے ہیں، وہ باتیں بھی کرتے ہیں، وہ دل و دماغ بھی رکھتے ہیں، تو وہ پھر کیا کریں گے؟ وہ زندگی بھر ڈپینڈنٹ ہوتے رہیں گے، اور ہر سال آپ کے اتنے سارے لوگ ڈپینڈنٹ ہوتے رہیں گے خاندانوں پر، سسٹم کے اوپر. یہ تو بہت بڑی نقصان کی بات ہے. ان لوگوں کو اس قابل بنانا، ہر اس شخص کو جو کہ کسی ایسی معذوری کا شکار ہے یا کسی ایسی بیماری کا شکار ہے جس کا کوئی علاج نہیں ہے، ان کو اس قابل بنانا کہ وہ ایک باعزت، خوشحال اور فعال زندگی گزار سکے، اس عمل کو ریہیبلیٹیشن کہتے ہیں. اور یہ ریہیبلیٹیشن خود ماڈرن میڈیسن کا چوتھا پلر ہے، اور اس کے کمپوننٹس ہے، جیسے کہ تیسرا پلر جو ہے کیوریٹیو میڈیسن ہے ماڈرن میڈیسن کا، اور اس کے سرجری ہے، میڈیسن ہے، پھر سرجری کی برانچز ہے، میڈیسن کی برانچز ہے، اور اس کے اندر کارڈیالوجی ہے، آرتھوپیڈکس ہے، نیورولوجی ہے. اس طرح یہ ساری چیزیں لوگوں کو سمجھ آتی ہیں. اسی طرح ریہیبلیٹیشن جو ہے وہ صرف فزیوتھراپی تک محدود نہیں ہے، اس میں اکیپیشنل تھراپی ہے، اسپیچ لینگویج پیتھولوجی ہے، آرتھوٹکس اینڈ پروستھیٹکس ہے، سائیکولوجیکل کاؤنسلنگ ہے، سوشل ورک ہے، اس میں ریکریشنل تھراپی ہے، کمیونٹی انٹیگریشن ہے، اس میں اسسٹیو ڈیوائسز ہے. یہ ساری چیزیں ہیں، اور پھر اس کے اندر بھی اسپیشلٹیز، سپر اسپیشلٹیز اور سب اسپیشلٹیز ہیں. لیکن یہ پورا ایک پلر ہے ماڈرن میڈیسن کا جو کہ بری طرح اگنور کیا جاتا ہے پاکستان. سر آپ نے تو بہت سارے پیشنٹس کو ڈیل کیا ہوگا، بہت سارے پیشنٹس یہاں پہ آئے ہوں گے، تو آپ یہ بتائیے ایسا کوئی واقعہ ہوا ہے، کوئی ایسا پیشنٹ آیا ہے ادھر جو بہت ہارٹ ٹچنگ ہو، جو آپ کو جی لگا ہو کہ یہ جی زیادہ ورس کیس ہونا، تو اس جی کے بارے میں کچھ بتا جی سکیں؟ پہلے سب سے پہلے تو یہ بتاتا جاؤں کہ ہم چونکہ اسپائنل کارڈ انجری کا ایک مریض جو ہے نا وہ سینکڑوں مریضوں کے برابر ہوتا ہے. وہ اس طرح عام مریض نہیں ہوتا اس کو بخار ہو جاتی ہے اور چھوٹے سے. یہ ایک لمبی چوڑی کہانی ہوتی ہے، بہت سارے مسائل ہوتے ہیں ان کے، اور وہ زندگی بھر ان کو ہینڈل کرنا پڑتا ہے. تو اس لیے جو فگر میں بتانے لگا ہوں، یہ بظاہر تو ویسے شاید عام لوگوں کو چھوٹے فگر لگتے ہوں گے، لیکن جو لوگ اس فیلڈ میں ہیں ان کے لیے یہ بہت بڑی فگر ہے. اور وہ یہ کہ ابھی تک ہم 15 سے 16 ہزار تو ہم صرف اسپائنل کارڈ انجری کے مریضوں کو ہم یہاں کمپلیٹلی کمپریہنسولی ریہیبلیٹیٹ کر چکے ہیں. اس کے پولیو کے اس کے علاوہ ہے، کلف فٹ کے 4 ہزار سے زیادہ بچوں کے پاؤں ہم یہاں پہ سیدھے کر چکے ہیں. آٹزم سے ریلیٹڈ بچے بھی یہاں پہ آتے رہتے ہیں. او پی ڈی میں ہمارے ہر قسم کے لوگ آتے ہیں. ان کو اگر ہم یہاں علاج نہ کر سکے، ایڈمٹ نہ کر سکے، تو کم سے کم ان کو ہم پراپرلی گائیڈ کرتے ہیں. وہ ایسے ڈاکٹروں اور ایسے اداروں کے پاس بھیجتے ہیں کہ جہاں پہ ان کے پاس دھوکہ نہیں ہوتا ہے، جہاں پہ ان کا صحیح معنوں میں وہ کام ہو جاتی ہے. تو یہ ہزاروں میں لوگ ہیں جن کو ہم نے ابھی تک فیسیلیٹیٹ کیا ہوا ہے اور کرتے رہے ہیں. لیکن اس میں جو سب سے امپورٹنٹ فگر ہے وہ 15 سے 16 ہزار اسپائنل کارڈ انجری کے مریضوں کو کمپریہنسولی ریہیبلیٹیٹ کرنا ہے. اب رہی یہ بات کہ ہارٹ ٹچنگ، تو آپ یہ سن کے حیران ہوں گے کہ میں تو قیدی بن گیا ہوں. یہ لوگ بیچارے خود اپنے جسم کے قیدی بن جاتے ہیں، لیکن میں پچھلے 30-35 سال سے ان کا قیدی بن گیا ہوں. اور اس کی وجہ یہ کہ جب میں پہلی دفعہ یہاں پہ آیا تھا تو میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ کو وصال خان کی بھی ایک مثال دی تھی، اور ایک ینگ لڑکی پاڑا چنار کی یہاں پہ ایڈمٹ تھی، جو کہ کسی راستے سے گزرتے ہوئے جنج یا شادی، جو ڈولی گزر رہی تھی اس کے ساتھ لوگ جو ہے نا وہ میوزک کے ساتھ جو گزرتے ہیں راستے میں، وہ خاتون ینگ لڑکی جس کی اگلے ہفتے شادی ہونے والی تھی، اور وہ خوبصورت جوان ٹھال لڑکی تھی، اور وہ تماشا دیکھنے دیوار کے اوپر نظارہ دیکھ رہی تھی، اور وہ ہوائی فائرنگ شروع ہوئی. آل آف اے سڈن ایک گولی آ کے ان کے اس میں گردن میں پیوست ہوگی، اینڈ شی بیکم کوادریپلیجک فار دا ریسٹ آف ہر لائف. تو اس زمانے میں اس کو، اور وصال خان جو کہ یہاں مضافاتی علاقہ ہے یہاں کا متھرا کے نام سے، وہاں کا ایک نوجوان تھا جو میٹرک کا اسٹوڈنٹ تھا، اور پانی میں ڈائیونگ کرتے ہوئے اس کو وہ سروائکل انجری ہو گئی، گردن ان کی ٹوٹ گئی، اور اوتھا لگاتے ہوئے اس کی گردن ٹوٹ گئی، اور وہ فار ایور اپنے جسم کا قیدی بن گیا. وہ بھی بالکل ینگ لڑکا، خوبصورت نوجوان، اور اس کے جو اپنے خواب اس نے اپنے سجائے ہوئے تھے، اور وہ جو اس کے ان کے خاندان، بڑا ذہین بھی تھا، بڑا ہوشیار بھی لڑکا تھا.
تو بہرحال اینی ہاؤ ٹو کٹ اٹ شارٹ، انہیں کی وجہ سے تو پھر مجھے جو ایسا لگا کہ آئی تھنک آئی کین ریئلی ہیلپ پیپل، جو اتنے مشکل کیسز کو ہم ریلیٹیٹ کرنے میں کامیاب ہوتے گئے. تو وہ دن اور آج کا دن، اور جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ ہارٹ ٹچنگ، تو لٹرلی میں آپ کو لے کے چلتا ہوں. 100 ہمارے اس وقت مریض ایڈمٹ ہے، میں آپ کو ایک ایک مریض سے ملاتا ہوں. ہر مریض کی اپنی ایک ہارٹ ٹچنگ سٹوری ہے، ہر مریض کی. آپ امیجن کریں، ایک نوجوان، ایک جیتا جاگتا انسان، ایک جاگنگ، ہاپنگ، رننگ اور بریڈ ارننگ انسان، آل آف اے سڈن ایک سپلٹ سیکنڈ میں اپنے جسم کا قیدی بن جاتا ہے. وہ اپنے پیشاب اور پخانے پہ کنٹرول کھو دیتا ہے، وہ سیکشولی امپوٹنٹ ہو جاتا ہے، اور وہ زندگی بھر کے لیے اپنے جسم کا قیدی بن جاتا ہے. کین یو امیجن یہ کس قسم کی سٹوری ہے؟ ہر سٹوری اپنی جگہ ایک بہت بڑی. دل چاہیے، دماغ چاہیے، اور رحم دلی تھوڑی سی انسان کے اندر، انسانیت کا درد ہونی چاہیے. ہر مریض کی کہانی. میں آج تک اپنے ان جذبات کو، یہی وجہ ہے کہ میں امریکہ چھوڑ کے یہاں آ کے بیٹھ گیا. آئی کوڈ ہیو میڈ ملینز اینڈ پرابلی بلینز آف ڈالرس، کہ میں اپنے 4 کلینکس چلا رہا تھا. لیکن آل آف اے سڈن میں نے ڈیسائیڈ کیا کہ نہیں، آئی ہیو ٹو ہیلپ اور اون پیپل، وہاں پر زیادہ ضرورت ہے. تو میں اسی لیے آج تک ان کا قیدی بنا ہوا ہوں. ایک نہیں، سارے کیسز دل دہلانے والے ہیں. آپ کو میں بہت ساری چیزیں ہیں جو ہم شیئر نہیں کر سکتے ہیں بدقسمتی سے، جن لوگوں کو جو بیڈ سورس بن جاتے ہیں، اور جس طرح وہ بدبو اور اس میں تکلیف دہ انداز میں وہ زندگی گزار رہے ہوتے ہیں، جس طرح ان کی پرائیویسی پامال ہو رہی ہوتی ہے، جس طرح وہ روز مرتے اور روز جیتے ہیں، یہ ایک بہت بڑا المیہ ہے، اور اس میں بہت بڑے کام کی ضرورت ہے. مجھے یقین ہے کہ ہماری ملک کے دیگر صوبوں کے جو اگر یہ پوڈ کاسٹ آپ کا بہت سارے لوگ دیکھیں، اور کچھ ایسے لوگ بھی دیکھیں جن کے ہاتھوں میں طاقت ہے، جن کے جو کچھ کر سکتے ہیں اس قوم کے لیے، تو میری تو یہ التجا ہے کہ پیراپلیجک سینٹر کی طرح کے ادارے پورے ملک میں ہونی چاہیے. ہر ڈویژن سطح پہ ایک بڑا ادارہ ہونا چاہیے. ہر ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر میں ایک مڈ سائز کا ادارہ ہونا چاہیے. ہر تحصیل ہیڈ کوارٹر میں، اور ہر آر ایچ یو اور بی ایچ یو اور آر ایچ سی میں چھوٹے چھوٹے ادارے ہونے چاہیے کمپریہنسو فزیکل ریہیبلیٹیشن کے. بہت سارے لوگ، ملینز اینڈ ملینز آف پیپل آر سفرنگ ان پاکستان، اور بہت کم ان کے لیے کیا جا رہا ہے. اور یہ بہت زیادہ ایکسپینسو بھی نہیں ہے. یہ بھی بات بتاتا جاؤں، بدقسمتی یہ اتنا ایکسپینسو نہیں ہے جتنے کہ ہمارے ہاسپٹل ہیں. ہاسپٹلز آر ایکسٹریملی ایکسپینسو، ایگزوربیٹنٹلی ایکسپینسو. ریہیب سینٹر جتنے ایکسپینسو نہیں ہے. اگر پیراپلیجک سینٹر کے ماڈل کو فالو کیا جائے تو یہ اتنا ایکسپینسو کام نہیں ہے. بدقسمتی سے ول نہیں ہے. اگر پولیٹیکل ول ہو تو میرے خیال میں اس طرح کے ادارے بنانا کوئی مشکل کام نہیں ہے. ہمارے اس قریب پاکستان میں بہت سارے ادارے بن سکتے ہیں. بہت سارے نوجوانوں کو ان میں جاز مل سکتی ہے، اور بہت سارے نوجوانوں کو ہم بیڈ سے نکال کر اپنے اس معاشرے اور اس اکانومی میں اپنا حصہ ڈالنے کے قابل بنا سکتے ہیں. سر، تو جب ایک بندہ اگر گر جاتا ہے کہیں پہ، یا اس کو کسی ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے، اس کو اسپائنل کارڈ ایشو آ جاتا ہے، تو وہ کیا ایسی امیجیٹ ایکشن اس کو چاہیے کہ وہ امیجیٹ ایکشن لے لینا؟ تو اس کے بارے میں کچھ بتائے سر. بہت ضروری بات ہے، بہت امپورٹنٹ ہے، اور بہت ساری بچت ہو سکتی ہے اگر لوگ خیال کریں. ہمارے ہاں لوگ فلمیں تو دیکھتے ہیں، ویسٹرن موویز بھی لوگ دیکھتے ہیں، اور لوگوں نے سب نے دیکھا ہوا ہے کہ جب بھی کوئی ایکسیڈنٹ ہوتا ہے تو وہاں پہ جب ای ایم آئی یا ای ایم ایس والے آتے ہیں، جو ایمرجنسی میڈیکل سروسز کے لوگ ہوتے ہیں، ایمبولینسز آتی ہیں، تو وہ سب سے پہلا کام یہ کرتے ہیں کہ وہ وہاں پہ جن کا بھی ایکسیڈنٹ ہو چکا ہوتا ہے، خواہ ان کے کمر کا مسئلہ ہو یا نہ ہو، وہ کنسیڈر کرتے ہیں. ان کو یہ خوف ہوتا ہے، ان کو یہ اندازہ ہوتا ہے کہ شاید ان کی کمر بھی، اتنے سارے ایکسیڈنٹ ہوتا ہے، اتنا بڑا امپیکٹ ہوتا ہے اس کا، تو اس میں چانسز ہوتے ہیں کہ کمر اگر کسی کی ٹوٹی نہیں ہے تو متاثر ضرور ہو گئی ہوگی. تو اس لیے وہ جب بھی اس طرح کی ای ایم ایس سروسز والے آتے ہیں تو سب سے پہلا کام یہ کرتے ہیں. اور ماشاءاللہ پاکستان میں بھی 1122 سروس شروع ہو گیا ہے، جس مجھے یقین ہے کہ ان کو یہ بات بتائی گئی ہے اور وہ سمجھتے ہیں اس چیز کو. اور وہ یہ ہے کہ سب سے پہلے وہ مریضوں کو اموبلائز کرتے ہیں. ان کے پاس ایک
फ्लैंक सी होती है, एक तख्ता होता है, उसके ऊपर वो लेटा देते हैं और बेल्ट फ़ौरन बाँध देते हैं ताकि वो मरीज़ हिले-जुले नहीं। और उसकी वजह ये होती है कि कभी-कभी ये होता है कि जब स्पाइन आपका टूट जाता है, स्पाइन हड्डी है और स्पाइनल कॉर्ड उसके अंदर वो गुदा है ब्रेन का, हराम मगज़ की जो बत्ती जिसको कहते हैं, वो स्पाइन तो हड्डी है लेकिन स्पाइनल कॉर्ड जो है वो ब्रेन है और ब्रेन बहुत नाज़ुक टिश्यू है। लेकिन अल्लाह की शान है चूँकि अल्लाह ने बड़ी ज़बरदस्त किस्म की इंजीनियरिंग की है और इसकी बड़ी हिफ़ाज़त की है, तो इसलिए कभी-कभी ऐसा होता है बल्कि अक्सर औक़ात ऐसा होता है कि आपकी कमर की हड्डी तो मुतासिर हो जाती है, फ्रैक्चर हो जाता है, लेकिन स्पाइनल कॉर्ड आपका अभी बचा होता है। और जब लोग आते हैं हमारे यहाँ चूँकि ये कल्चर है, लोगों की ये आदत है कि लोग तो एक तो रश कर लेते हैं, सारे लोग जमा हो जाते हैं और ऊपर से बहुत सारे लोग उनको चलाने की कोशिश करते हैं कि अभी-अभी चलो और फिर नहीं चल सकोगे और ये वो। और नतीजा ये होता है कि जो हड्डी जब टूट जाती है तो वो शार्प हो जाती है। वो शार्प को उर्दू में क्या कहेंगे? तेज़ हो जाती है, तेज़-धार वो बिल्कुल एक आला बन जाता है वो। तो अगर आप उनको हिलाएँगे, जुलाएँगे नहीं, तो फिर तो ये चांस है कि वो हड्डी अपनी जगह जुड़ जाए या अस्पताल जाके उसकी सर्जरी हो जाए और फिक्स हो जाए और स्पाइनल कॉर्ड बच जाए। लेकिन अगर अगर आप उनको हिलाएँगे, जुलाएँगे बेवक़्त के, तो उसके नतीजे में जो शार्प हड्डी होती है, वो स्पाइनल कॉर्ड में छुप जाएगी और वन्स स्पाइनल कॉर्ड इज़ डैमेज्ड, स्पाइनल कॉर्ड जब एक दफ़ा डैमेज हो जाता है, वो फॉरएवर डैमेज होता है। वो कभी भी फिर ठीक नहीं होता है। तो इसलिए जो बात है असल में पत्ती की, वो ये है कि कोई भी एक्सीडेंट हो, कोई कोई कुएँ में गिरे, कोई दरख्त से गिरे, किसी के ऊपर कोई वज़न आके गिरे, कोई वैसे एक्सीडेंट हो जाए रास्ते में किसी का, एक एक रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट हो या ऐसे कोई गिर गिर पड़े, तो हम सबको जितने लोग इस बात को सुन रहे हैं, उन सब की ये ज़िम्मेदारी है कि वो उस आदमी को एनकरेज ना करे कि वो उठे और चले। बल्कि उनको एनकरेज करें कि वो सीधा लेटा रहे उस वक़्त तक के कोई माहिर आदमी या कोई 1122 सर्विस वाले लोग आएँ और उनको इमोबिलाइज़ करके अस्पताल ले जाएँ। क्योंकि ऐसे वाक़यात सैकड़ों हमारी नॉलेज में हैं, जो हमें पता है, जो हमारे सामने हुए हैं कि एक्सीडेंट में किसी की बज़ाहिर बस कमर में थोड़ा-सा दर्द हो रहा है और वो खुद उठ के वहाँ से चले हैं और अस्पताल गए हैं, तो अस्पताल के अंदर उनको स्पाइनल कॉर्ड इंजरी हुई है। उनको हिलाया-जुलाया है या मेडिकल स्टाफ ने या वो खुद हिले-जुले हैं क्योंकि वो पैरालाइज़ नहीं थे उस वक़्त तक और ऑल ऑफ अ सडन वो पैरालाइज़ होना शुरू हो गए हैं। तो इस मुसीबत से इंसान बच सकता है अगर वो छोटी-सी प्रिकॉशन को ऑब्ज़र्व करे। सर जी। स्पाइनल कॉर्ड इश्यूज जो है वो तो एक मेजर केसेस है, बहुत हुँ, ज़्यादा जब हुँ, मेजर वो ज़्यादा हो जाते हैं तो फिर उसको स्पाइनल कॉर्ड, लेकिन इसमें कभी-कभार इस तरह होता है कि बंदे को जो हुँ, सख्त हम कहते हैं उसको हुँ, वो हो हुँ। जाता है, कोई भारी वज़न उठा लेता है या उसी वजह जी, से कमर में मसले होते हैं, स्पेशली फीमेल्स को ज़्यादा होती है ना, जी। तो इस बारे में कुछ जी। बताएँ? बिल्कुल। हाँ, वैसे तो ये मुतक़ाज़ी है ये सवाल बहुत तफ़सीली जवाब का, लेकिन मैं मुख़्तसरन इतना बताऊँगा कि यकीनन स्पाइनल कॉर्ड इंजरी तो बिल्कुल एक एंड स्टेज है और हुँ, अल्लाह बचाए सारे इंसानों को स्पाइनल कॉर्ड इंजरी से। लेकिन ये कमर की जो हड्डी है, ये एक हड्डी नहीं है, दरअसल ये 33 मोहरे हैं, 33 ब्लॉक्स हैं छोटे-छोटे, जो एक-दूसरे के ऊपर कतार दर कतार खड़े हैं और इनके हर 2 हड्डियों के दरमियान में एक डिस्क होता है जिसको इंटरवर्टेब्रल डिस्क कहते हैं, जो कि एक सेमी लिक्विड टाइप का मटेरियल है और हर 2 बोन जोड़ों के दरमियान, हर 2 मोहरों के दरमियान में 4-5 जोड़ बने होते हैं आपस में। फिर लिगामेंट्स हैं छोटे-छोटे जिनको आपस में जुड़े रखते हैं, हुँ, मसल्स हैं जो उनको स्ट्रॉन्ग करके, जैसे कि ईंटों का दीवार है, अगर आप ईंटें वैसे अलग करके छोड़ दें, बगैर किसी सीमेंट के, सीमेंट ना लगाएँ, तो आसानी से गिरने का खतरा होता है। इसी तरह ये मसल्स अगर स्ट्रॉन्ग ना हो, तो वो जो मोहरें हैं, वो हिलने-जुलने के चांसेस ज़्यादा होती हैं। तो ये जो कमर के जो मसाइल हैं, ये पोस्ट ट्रॉमेटिक भी हो सकती है। इंसान गिर पड़ा या कोई ऐसा प्रोफ़ेशन है किसी का कि वो मुस्तकिल झुका के अपने काम कर रहे होते हैं या वज़न उठा रहे होते हैं बहुत ज़्यादा, हुँ, तो उसके नतीजे में भी हो सकता है। डिस्क भी रप्चर हो सकता है, जो इंटरवर्टेब्रल डिस्क मैंने ज़िक्र किया। उनके लिगामेंटस प्रॉब्लम्स भी हो सकती है। उनकी लेग आपस में जो 2 जोड़ छोटे-मोटे बने होते हैं, उनके अंदर लैक्सिटी या वो लूज़ भी हो सकते हैं, वो हुँ, टाइट भी हो सकते हैं। तो मुख्तलिफ उनकी मैनिफेस्टेशंस हैं, मुख्तलिफ वजूहात हैं और उस डिस्क के प्रोलैप्स होने की वजह से या डिस्क के रप्चर होने की वजह से
उनको इंसान को न सिर्फ कि कमर में दर्द हो सकती है बल्कि टांगों में भी दर्द और गर्दन में भी दर्द हो सकता है उसकी वजह से, और हाथों में भी दर्द जा सकती है। रेडिएटिंग पेन्स हम उसको कहते हैं। वो स्पेशली जो सबसे ज़्यादा मशहूर है, जो सबसे ज़्यादा कॉमन है, वो लो बैक पेन है या पतली कमर। और पतली कमर चूँकि इसकी प्रोटेक्शन इतनी ज़्यादा नहीं है और हम पूरी हमारा जिस्म सारा वेट हम उसके ऊपर हम ऊपर नीचे करते रहते हैं। कोई वज़न भी उठाते हैं तो अपने टार्सो का वज़न भी होता है और वो वज़न भी उठाते हैं, उसके चूँकि फल्क्रम वहीं से गुज़र रहा होता है। तो उसके नतीजे में ये पतली कमर के मसाइल बहुत ज़्यादा हैं और ये नौजवानों को भी हो सकती हैं, लेकिन उम्र के साथ-साथ जो जिन लोगों की उम्र ज़्यादा होती है उनको ज़्यादा, चूँकि उनके पट्टे कमज़ोर होना शुरू हो जाते हैं। ख़वातीन की आपने बात की, तो ख़वातीन जो बैठ के काम किया कर किचन या कपड़े वग़ैरह धो रहे थे, उनको ज़्यादा चांसेस होते हैं, वरना अदरवाइज़ मेल फीमेल दोनों को इसके चांसेस होते हैं। प्रेगनेंसी में थोड़े-से चांसेस भी बढ़ जाती हैं बिकॉज़ ऑफ़ द वेट, एक्स्ट्रा वेट होता है जो कि ये हैंगर के साथ लटका होता है। तो ये सारी मुख्तलिफ वजूहात हो सकती हैं। इसमें शायटिका जो भी बहुत ज़्यादा कॉमन है, अर्कुन-निसा जिसको कहते हैं, जो कि जो पतली कमर में अगर आपका कोई डिस्क प्रोलैप्स हो जाए या फिसल जाए या आगे पीछे हो जाए, तो उसके नतीजे में वो नर्व जो निकल के आपके टाँगों में जा रही होती है, उसके ऊपर प्रेशर आ रहा होता है और उस प्रेशर की वजह से आपकी टाँगों में दर्द जा रहा होता है। और अगर ये इस तरह के मसाइल भी अगर इग्नोर किए जाएँ और आप उनको बरवक़्त इलाज ना करें, किसी अच्छे थेरेपिस्ट के पास आप बरवक़्त ना जाएँ, और या अगर आपको उससे बहुत ज़्यादा सीवियर प्रॉब्लम हो और उसके नतीजे में किसी ऑर्थोपेडिक सर्जन या स्पाइन सर्जन के पास ना जाएँ, तो नतीजतन उसकी वजह से भी लोग माज़ूर हो सकते हैं। और हमारे पास यहाँ पे पिछले 1 साल में 90 के करीब हमारे पास ऐसे मरीज़ आए हैं, जिनकी कमर में दर्द होने की वजह से वो डॉक्टरों के पास गए हैं और उनकी सर्जरीज़ हुई है, लेकिन इसके बावजूद वो पैरालाइज़ हो चुके हैं और वो फॉरएवर माज़ूर हो चुके हैं। तो हर कमर के दर्द का केस और हर सयाटिका या अर्कुन-निसा का केस या गर्दन के दर्द या हाथों में जो दर्द जाते हैं, हर एक में तो ये पोटेंशियल नहीं होता कि वो आपको पैरालाइज़ कर दें, लेकिन बहुत सारी केसेज़ ऐसी होती हैं, जिसकी वजह से लोग पैरालाइज़ भी हो जाते सर, मैं अपना आखिरी सवाल करूँगा, फिर हम अपना पॉडकास्ट वाइंड अप करेंगे। ये बताइए आप क्या पैगाम देना चाहते हैं पाकिस्तानी अवाम को, खैबर पख्तूनख्वा के अवाम को जो इस मसाइल का शिकार होते हैं या इलाज करवाना चाहते हैं, तो इस बारे में क्या पैगाम देना चाहेंगे आप? हैं। जी, एक्सीलेंट। सबसे पहले तो मैं चाहूँगा कि मैं उन लोगों को पैगाम दूँ, जो हेल्थ केयर सिस्टम से वाबस्ता हैं या वो पॉलिसी मेकिंग से वाबस्ता लोग हैं। मैं एक पैगाम ये देना चाहूँगा कि पाकिस्तान एक मुल्क है जिसमें 25 करोड़ के लगभग लोग रहते हैं। जो पाकिस्तानी बाहर है दुनिया यहाँ से वो तो इसके अलावा है, लेकिन जो पाकिस्तान में रहने वाले लोग हैं 25 करोड़ तक की आबादी है। जबकि यूनाइटेड नेशन की एक ऑर्गेनाइजेशन है, यूएनसीआरपीडी, यूनाइटेड नेशन कन्वेंशन फॉर पीपल विद डिसेबिलिटीज, रिहेबिलिटेशन ऑफ पीपल विद डिसेबिलिटी, वो ऑर्गेनाइजेशन कहती है कि दुनिया भर में इंक्लूडिंग तरक्की याफ्ता मुल्क, एनीवेयर फ्रॉम 14 टू 19% लोग किसी न किसी माजूरी का शिकार होते हैं। और इसकी तादाद उस मुल्क में ज़्यादा होती है जो जंग व जदल का शिकार हो, या जहाँ पे तालीम की कमी हो, या जहाँ पे गुर्बत हो। ये तीनों फैक्टर्स यहाँ पे मौजूद हैं। तो अगर आप इन तीनों फैक्टर्स को मिला लें तो ऐसा लग रहा है कि शायद हमारे यहाँ तो 30% तक जाता होगा, लेकिन चूँकि हमारे यहाँ आदाद-ओ-शुमार अवेलेबल नहीं है, बदकिस्मती से कोई आदाद-ओ-शुमार प्रॉपर्ली रखते नहीं है। तो एक तो ये मेरी रिक्वेस्ट है कि अगर हमारे ज़मामे कार लोग इस तरफ तवज्जो दें और थोड़ा-सा ये स्टैटिस्टिक्स हम रखना शुरू कर दें, तो इस तरह हमारे बहुत सारे मसाइल आसानी से हल भी हो सकते हैं। लेकिन जब तक प्रॉपर स्टैटिस्टिक्स ना हो, तो मैं 20% भी नहीं, 19 और 14 भी नहीं, अगर आप 10% भी ले लें, तो पाकिस्तान की 25 करोड़ आबादी में 2.5 करोड़ लोग किसी न किसी माजूरी का शिकार हैं। इन माजूरियों में सिर्फ स्पाइनल कॉर्ड इंजरी या हेड इंजरी नहीं है, इसमें तो वो लोग जो कि जिनको नज़र नहीं आता, या जो सुन नहीं पाते हैं, जो बोल नहीं पाते हैं, जिनको और छोटी-मोटी मुख्तलिफ किस्म की माजूरियाँ हैं, पैदाइशी माजूरियाँ वगैरह, तो इन सब को मिलाएंगे तो
2.5 करोड़। दुनिया में ऐसे मुल्क है जहाँ आबादी सिर्फ 4 मिलियन है, सिर्फ 2 मिलियन की आबादी भी मुल्कों है, ऐसे भी मुल्क है जिसकी 1 करोड़ की आबादी है। 2.5 करोड़ की आबादी वाले मुल्क का शुमार दरमियाने दर्जे के बड़े मुल्कों में होता है। तो 2.5 करोड़ लोग अगर किसी माजूरी का शिकार है, तो आप अंदाजा लगाएं ये लोग न सिर्फ ये कि ये बोझ बने हुए हैं सारे हमारे पूरे सिस्टम के ऊपर, बल्कि ये लोग अपना हिस्सा भी नहीं डाल पा रहे। एक तरफ तो वो अपना हिस्सा नहीं डाल रहे अपने इकोनॉमी में, वो कुछ खर्च नहीं कर रहे, वो कुछ कमा नहीं रहे, वो कुछ ट्रैवलिंग नहीं करते हैं, वो कोई इंटरटेनमेंट नहीं हो रही उनकी। ऊपर से वो बोझ बने हुए अपने खानदानों के ऊपर और अपने रिश्तेदारों और अपने मुआशरों और अपने हुकूमतों और हेल्थ केयर सिस्टम के ऊपर बार बार इनको हॉस्पिटलाइज करना पड़ता है। कितना सारा खर्चा। ये सारे खर्चे हम बचत कर सकते हैं और इन लोगों को हम अपने मेन स्ट्रीम में शामिल करके इनको हम एक प्रोडक्टिव इंसान बना सकते हैं। इन सबको अगर सबको नहीं तो इनकी एक परसेंटेज को हम कर सकते हैं। आप इमेजिन करें कि हम इनमें से 5% लोगों को रिहेबिलिटेट करने में कामयाब हो जाए और उनको मेन स्ट्रीमिंग में हम उनकी कामयाब हो जाए और उनको हम सारी फैसिलिटीज भी दे दें, उनको रिहेबिलिटेट भी करें और वो अपना हिस्सा डालना शुरू कर दे, तो 5% मीन 2.5 लाख का आधा क्या बनेगा? 1 करोड़ 25 लाख। तो अगर 1 करोड़ 25 लाख लोगों को हम इस काबिल बनाए तो इसका मतलब कि 1 करोड़ 25 लाख हमने नौकरियां निकाली, हमने 1 करोड़ 25 लाखों का लोगों का बोझ कम कर दिया और उनको प्रोडक्टिव इंसान बना के इस मुआशरे में इकोनॉमी में अपना हिस्सा डालने का मौका हमने दे दिया। ये बात अगर हमारे ज़मामे कार लोगों को, सियासतदानों को, हमारी ब्यूरोक्रेसी को और हमारी मेडिकल फ्रेटर्निटी और हेल्थ केयर सिस्टम को अगर ये बात समझ आ जाए तो मुझे यकीन है कि पैराप्लेजिक सेंटर का ये एजाज़ छिन जाएगा कि पैराप्लेजिक सेंटर इज़ द ओनली ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इट्स काइंड इन एंटायर कंट्री। ये एंटायर कंट्री में एक ऑर्गेनाइजेशन नहीं होनी चाहिए। मैं इसका हिस्सा हूँ और मैंने इसके लिए अपनी ज़िंदगी मैंने कपाई है, लेकिन मुझे इसके ऊपर कोई खुशी नहीं है कि वी आर द ओनली वन, क्योंकि मेरे और हज़ारों बहन भाई बिस्तरों से लगे हुए हैं और वो बेचारे कुछ नहीं कर पा रहे। तो मैं चाह रहा हूँ कि हमारे दीगर सूबे, दीगर रीजन्स और हमारी दीगर गवर्नमेंट्स जो है और पख्तूनख्वा के गवर्नमेंट भी इसकी तरफ मजीद तवज्जो दे सकती है। इनको बड़ी आसानी के साथ रेप्लिकेट किया जा सके। हमने जो मॉडल यहाँ पे इस्टेब्लिश किया हुआ है, दिस इज ब्यूटीफुल मॉडल। ये कॉस्ट इफेक्टिव मॉडल है, एफिशिएंट एंड कॉस्ट इफेक्टिव। हमारे अखराजात जो है ना, इतने बड़े इदारे के जो पूरे मुल्क को इस वक्त सर्व कर रहे हैं, हमारे अखराजात किसी एक तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल के बराबर है। अब तहसील हेडक्वार्टर पख्तूनख्वा में 67 या 68 है। अब एक की जगह 2 हो जाए तहसील हेडक्वार्टर तो कोई फर्क तो नहीं पड़ेगा। इससे हमारी एक्सचेकर पे इसका कोई बहुत बड़ा असर नहीं पड़ेगा। नीदर इट विल अफेक्ट द एक्सचेकर ऑफ पंजाब एंड सिंध और इस तरह की जो माशाल्लाह वो तो अमीर है हमारे सूबे के मुकाबले में। तो अगर ये लोग थोड़े से इस तरफ तवज्जो दें तो मुझे यकीन है कि जो हमारी मेहनत है, जो हमने 20-25 साल इस खाक छानी है इस फील्ड के, तो मुझे यकीन है कि इंशाल्लाह हमारी ज़िंदगी में वो वक्त आ सकता है कि हमारे यहाँ जो बिस्तरों से लगे हुए जवान हैं, बड़े हैं, बूढ़े हैं, इनको ये सारी सहूलतें हम बड़ी आसानी के साथ विद इन द रिसोर्सेज ऑफ द कंट्री हमें किसी वैसे तो इस तरह का कोई काम कोई भी गवर्नमेंट शुरू करेगा, कोई भी गवर्नमेंट, आई रियली डोंट केयर कि कोई भी गवर्नमेंट इसमें स्टेप ले, जो भी गवर्नमेंट इस तरफ तवज्जो देगा मुझे यकीन है कि उनको इसमें बड़ी इंतहाई फराख दिली के साथ इंटरनेशनल NGOs भी इनको मदद करेंगी, क्योंकि ये एक ऐसा फील्ड है कि इसके लिए बहुत सारे लोग देने के लिए तैयार हो जाते हैं, बस एक मॉडल दिखानी पड़ती है। तो मॉडल अवेलेबल है। मेरी ये ख्वाहिश है और मेरी रिक्वेस्ट है आपके सामीन से कि वो कोशिश करें कि इस तरह के मॉडल्स को अपने सूबों में, अपने ज़िलों में इंट्रोड्यूस करें, ताकि वो लोग जो कि घरों तक महदूद हो चुके हैं, जो कि बड़ी कस्मपुरसी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं, जो रोज़ जी रहे हैं और रोज़ मर रहे हैं, उन लोगों को हम बाहर निकालें, उनको रिहेबिलिटेट करें और उनको इस मुआशरे का करामत शेरी। बहुत शुक्रिया सर, आपने अपनी बिजी शेड्यूल से टाइम निकाला और हमारे साथ ये पॉडकास्ट शूट किया। बहुत शुक्रिया। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। माशाल्लाह आप जवान लोगों ने इतना टाइम निकाला, अपने वक्त निकाला और सोचा इस मुल्क के लिए, इस कौम के लिए। आई रियली डू अप्रिशिएट। थैंक यू।